अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, आज का प्रोग्राम रिवायत से हट कर है। हमारे नाज़रीन को इल्म है कि जहाँ हम पुलिस के अच्छे काम की तारीफ़ करते हैं, वहीं पे जब पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे गफलत बरतते हैं तो तनकीद खुल कर की जाती है। फैसलाबाद में थाना मिल टाउन की हदूद में ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसने पूरे इलाके को सोगवार कर दिया। बच्चों की एक मामूली लड़ाई सिर्फ इस बात पर कि इस दरख्त की टहनियाँ मत तोड़ो। क्या नाज़रीन इकराम, ये वाक़या एक इंसानी जान जाने का बायस बन सकता है? लेकिन इस मामले में ऐसा हुआ, एक बेगुनाह शख्स अपनी जान से गया, कुछ लोग ज़ख्मी हुए। क्या मामला है, कैसे वाक़यात पेश आए? हमारे साथ मुतासरा ख़ानदान मौजूद है और आज टीम मुजरिम कौन मुतासरा ख़ानदान की आवाज़ बनेगी। हमारे साथ मकतूल के भाई मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, जानते हैं कि आखिर वाक़या क्या हुआ था और कैसे इस ख़ानदान पे मुसीबत का ये पहाड़ टूटा। अस्सलाम वालेकुम सर, अपना नाम बताइएगा। मोहम्मद इकबाल मेरा नाम है जी। मैं बड़ा भाई हूँ अफजाल अहमद का। वो मुझसे तकरीबन उम्र में 22-23 साल छोटा था। अल्लाह पाक उसकी बख्शिश फरमाए। मामूली झगड़ा, दरख्त की टाहनियाँ तोड़ने से मना करने के जुर्म में मेरे भाई को कत्ल कर दिया। अच्छा, मुझे बताइएगा कि आप तीन भाई तकरीबन एक ही इलाके में, एक ही थाने के हदूद में रिहाइश पजीर हैं। दो भाइयों के पास पास घर हैं, एक भाई का थोड़ा सा हट कर है। ये वाक़या जिस दिन पेश आया ये 1 अप्रैल था। हुआ क्या था? उससे पहले क्या हुआ? सुबह के वक्त क्या हुआ? सुबह के वक्त नहीं, ये तकरीबन दोपहर के वक्त हुआ है। तो दोपहर के वक्त मेरा भाई इधर से गया, ये दरख्त की टाहनियाँ तोड़ने से मना किया है कि यार इसकी टाहनियाँ ना तोड़ो, ये बड़ा दरख्त है, इसकी टाहनियाँ तोड़ लो, ये छोटा पौधा है, ख़राब हो जाएगा, इसको ना छेड़ो। तो पीछे जो इस वक्त जो कातिल हैं वो कहने लगे कि तोड़ो तोड़ो, देख लेते हैं इनको, तोड़ो तुम। तो इसी बात पे तकरार हो गई। जब तकरार हुई है तो उसने, जो कातिल हैं अब, वो उन्होंने पलास मार दिया मेरे भतीजे के सर में। तो मेरे भतीजे ने आगे से रोड़ा मार दिया, उठा के पत्थर मार दिया उसको, उसका सर फट गया। वो नतीजा लेने के लिए हॉस्पिटल चले गए। पीछे मेरा भाई, ये जो कत्ल हुआ है, ये भाई और मेरा दूसरा छोटा भाई और मेरे दूसरे महल्लेदार, सब लोग उसके पीछे गए। वहाँ जाके उसके पट्टी करवाई ज़ख्मी की, उसके बेटे की, अब्दुलस्तार के बेटे की। पट्टी करवाने के बाद उनसे माजरत भी की, उनसे ये कहा कि यार सुलह सफाई कर लेते हैं, चौक में बैठ के बच्चों से माफ़ी मंगवा देता हूँ, मैं मेरे बेटे में खुद माफ़ी मांग लूँगा, लेकिन ये झगड़ा ना करो, हमने इकट्ठे एक जगह पे रहना है। तो वो पहले तो मान नहीं रहे थे, बाद में मान गए। तो ये हम लोग सब, ये मेरे भाई घर आ गए। तो जब घर आ गए तो बाद में थोड़ी देर बाद वो हमलावर हो गए 20-25 लोग। उस वक्त वो बचा हो गया। थोड़ी देर बाद फिर आधा घंटा गुजरा, फिर वो हमलावर हो गए। उतनी देर में हम लोग भी इधर से हमें पता चल गया। हम लोग, मैं और मेरा भाई जो है, ये पहले जो सुलह करवा के आया, तो मैं तो शाम के वक्त ड्यूटी पे आया हूँ ना, 5:30 बजे, 5:45 बजे। मेरा भाई जो कत्ल हुआ है, ये इससे पहले भी सुलह करवा के आया उनके। तो वो बिल्कुल मुतमईन था कि अब नहीं झगड़ा होगा। लेकिन मुझे यहाँ उसने कहा कि भाई आप ज़रा जाके पता कर लें। तो सुलह मैंने करवा दी है, वैसे भाई का पता कर ले ज़रा, हौसला अफजाई के लिए। तो मैं वहाँ पे गया हूँ तो उधर उन्होंने हमला कर दिया। दूसरी दफ़ा फिर हमला किया, उतनी देर में ये भाई भी चला गया। हमारे दरवाजे के आगे जाके झगड़ा हो रहा था, होते होते उनके दरवाजे के आगे तक हम चले गए। तो उधर मेरे भाई को उन्होंने आनी राड मार के तो हलाक कर दिया। ये कितने लोग थे जिन्होंने जो है वो हमला किया? इस तरफ से कितने लोग थे? तकरीबन वो 20-25 लोग के थे और हम 3-4 लोग थे, 4 या 5 लोग थे हम लोग। मुझे बताइएगा कि एक ऐसा शख्स जो हमेशा सुलह की बात करता है, हमारी इलाका मकीनों से बात हुई, हमारी फैमिली से बात हुई, जितने लोगों से हमारी बात हुई, उन्होंने कहा कि मकतूल की ज़िंदगी में कभी किसी से लड़ाई नहीं हुई, बल्कि वो हमेशा नाराज़ लोगों को मनाया करता था। वो हमेशा दूसरों की जगह जाके अपॉलोजी कर लेता था, माफ़ी मांग लेता था, और वो उस चीज़ को उसने अपनी कभी बेइज्जती नहीं समझा, उसे हमेशा अपनी इज्जत समझता था। जब ये सब कुछ हो रहा था तो वहाँ के रहने वाले जो इलाका मकीन हैं, उसमें से किसी की गैरत नहीं जागी कि वो बीच बचाव करवाए, वो सुलह करवाए। एक नाहक कत्ल किया जा रहा है, एक शख्स को ज़मीन पर लटाकर आहानी राडों से मारा जा रहा है, तब उस वक़्त किसी ने बीच बचाव करवाने की कोशिश नहीं की? वो जो मोहल्ले के लोग थे वो तो छुड़वाने वालों में थे,
ان کے جو رشتہ دار انہوں نے دور سے بلوائے تھے وہ تھے، یا دور سے جو ان جیسے لوگ تھے ان کو انہوں نے بلوایا ہوا تھا، وہ 20-25 لوگ تھے تقریباً وہ لوگ۔ اچھا، یہ جب آپ کے بھائی نے پہلے ایک دفعہ صلح کروا دی اور جس پہ وہ مطمئن تھے کہ میں نے صلح کروا دی ہے، اس کے بعد ان لوگوں نے یہ پلان کیا اور پھر اپنے لوگوں کو، اور ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اپنے مبینہ طور پہ جو گنڈے ہیں ان کو بلا کے، اپنے رشتہ داروں کو بلا کے باقاعدہ ایک پلان کیا ہوگا پھر؟ بالکل ایسے کیا، ہماری دکان ہے، کریانے کی دکان ہے، وہاں پہ آ کے انہوں نے پتھراؤ کیا ہے، اس کے شیشے توڑ دیے ہیں، اور آئس کریم کون کی مشین تھی اس کو انہوں نے اینٹیں ماری ہیں، وہ بھی توڑ دی ہے۔ اس کے علاوہ میرے بھتیجے کو کہہ رہے تھے کہ ان کو نکالو، اس کے ہم نے سر میں پتھر مارنے ہیں، اس کا سر ہم نے اسی طرح توڑنا ہے جیسے انہوں نے ہمارے بیٹے کا سر پھاڑا ہے، جبکہ اس سے پہلے اس بات پہ صلح ہو گئی تھی، دونوں برابر تھے، ان کا بھی پھٹا تھا، ان کا بھی سر پھٹا تھا۔ آپ نے بتایا کہ 2 دفعہ انہوں نے اٹیک کیا، جب پہلی دفعہ اٹیک کیا گیا کیا پولیس کو نہیں رجوع کیا گیا؟ کیا کوئی کال نہیں کی گئی؟ اگر بر وقت پولیس انٹروین کرتی تو ہو سکتا ہے اس سانحے سے جس میں ابھی پورا علاقہ ڈوبا ہوا ہے، غم میں ڈوبا ہوا ہے، اس سے بچا جا سکتا تھا۔ بالکل کی تھی ہم نے، 15 پہ کال کرتی رہی ہے میری بیٹی، اور رو رو کے کال کرتی رہی، اگر وہ اس وقت پولیس آ جاتی تو یہ اتنا بڑا حادثہ نہیں ہونا تھا۔ یہ پولیس کی غفلت ہے، میں کہتا ہوں ایک پولیس مین بھی آ جاتا تو یہ کام جو ہے نا یہ نہیں ہونا تھا، ہمارا بھائی نہیں قتل ہونا تھا، ہمارا بھائی بالکل ناحق قتل ہوا ہے۔ یہ ان کی غفلت بہت بڑی غفلت ہے، میری بیٹی نے بہت چلائی ہے، بہت روئی ہے میری بیٹی کہ یہاں کچھ نہ کچھ ہو جانا ہے۔ وہ ایسے ہی ڈریس پوچھ رہے تھے جان بن کے، جیسے ان کو پتہ ہی نہیں ہے اس علاقے کا، سارے اس علاقے کی وہ پولیس ہے، یہ ہر تھانے کی پولیس ہی گھوم رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک ایک گلی کا، ایک ایک کارنر کا، ایک ایک شخص کا ایون جو ہے وہ پتہ ہوتا ہے۔ یہ کوئی لیا بکھر سے تو پولیس آنی نہیں تھی، ملٹ ٹاؤن کا علاقہ ہے، ملٹ ٹاؤن کی ہی پولیس آنی تھی، اور یہ 2 حملوں کے درمیان میں کم از کم گھنٹے 1.5 گھنٹے کا وقفہ ہے۔ اتنا وقفہ تھا، اتنا ہی وقفہ تھا، 1.5 گھنٹے کا وقفہ تھا، اور یہ پولیس نہ پہنچنے کی وجہ سے اتنا بڑا نقصان ہوا۔ جب میرا بھائی فوت ہو گیا اس کے تقریباً بعد آ کے ان کے گھر بیٹھ کے تو پھر وہ گئے ہیں، ان کے گھر بیٹھ کے تو پھر گئے ہیں۔ وہ کوئی گرفتاری عمل میں نہیں ہے؟ گرفتاری ابھی تک عمل میں نہیں آئی۔ 1 اپریل کا یہ وقوع ہے اور آج 12 تاریخ ہو گئی ہے، تو ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا۔ جاتے ہیں تو کر رہے ہیں کوشش، وہ ضمانتوں میں ابھی گرفتار ہو جائیں گے، بس ہمیں یہ ایسی بات کر کے وہ ٹال دیتے ہیں۔ کچھ ان میں سے ضمانتوں پہ ہیں، ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں، کچھ ابھی تک بغیر ضمانت کے جو ہیں وہ مفرور ہیں۔ آپ جب پولیس اسٹیشن جاتے ہیں، ایک انسان پہلے کرب میں ہوتا ہے، غم میں ہوتا ہے، دکھ میں ہوتا ہے، اس کا نقصان ہوا ہوتا ہے۔ جب آپ پولیس اسٹیشن میں جاتے ہیں تو ایگزیکٹلی وہ کیا الفاظ استعمال کرتے ہیں، کس لہجے میں آپ کو ڈیل کرتے ہیں؟ لہجہ ان کا ٹھیک ہوتا ہے لیکن کام نہیں ہو رہا۔ ہمارا گرفتاری ابھی تک کوئی نہیں ہوئی۔ جو آدمی جو مین جس نے راڈ مارا ہے وہ آدمی ابھی اس نے ضمانت بھی نہیں کروائی، اس کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ دوسرے نے تو ضمانت کروائی ہے، اس کو بھی گرفتار نہیں کر رہے۔ آپ اعلیٰ پولیس حکام کے سامنے پیش ہوئے، ان کا کیا موقف؟ صاحب سہیل سکھیرا، اختر سکھیرا صاحب کے پاس گئے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ 6 دن تک ہم کر لیں گے، اس میں 6 یا 7 تاریخ تھی، انہوں نے کہا 12 تاریخ تک ہم لوگ اس کو کر لیں گے، انشاءاللہ گرفتاری ہو جائے گی، لیکن ابھی تک 12 تاریخ ہو گئی، ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں ہوئی۔ اور آپ کو لگتا ہے کہ پولیس جو ہے، جسے ہم کہتے ہیں کہ پوری ڈیڈیکیشن سے، پوری فرشناسی سے، پوری ایمانداری سے، کیونکہ متاثرہ خاندان کو بہتر پتہ چل جاتا ہے کہ ریڈز ہو رہے ہیں، پولیس سرگرم ہے، ابھی پکڑا جائے گا، کوئی گھنٹے بعد پکڑا جائے گا، پولیس کی لینگویج سے، باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ ایک کام کرنا چاہ رہی ہے یا کام کو لٹکانا چاہ رہی ہے۔ کیا کہیں گے اس پہ؟ ابھی تک تو ان کا لب و لہجہ تو ہمارے ساتھ ٹھیک ہے، بدتمیزی بالکل نہیں کر رہے، لیکن کام نہیں ہمارا بالکل ہو رہا۔ تسلیاں ہیں، تسلیاں پتہ نہیں کب تک دیں گے، یہ اللہ جانتا ہے۔ ہماری تو اپیل ہے مریم نواز صاحبہ سے کہ وہ ہمارے اس مسئلے کا حل کریں۔ ہمارے بھائی بالکل ناحق قتل ہوا ہے، اس کے لیے ہم اس سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ سے اور RPO صاحب سے اور یہاں کے جو بھی حکام بالا ہے، ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارا بھائی بالکل ناحق قتل ہوا ہے، ہمارا بھائی بالکل ناحق قتل ہوا ہے، وہ کبھی لڑنے والا نہیں تھا۔ میرے والد صاحب 82 سال کی عمر میں فات پائی ہے، کبھی کسی سے نہیں لڑے۔ میں آج تک اس محلے میں رہتا ہوں، میرے محلے دار ادھر موجود ہیں، باہر گلی ہے، یہ ہمارے پڑوسی ہیں، کبھی ہماری کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہوا۔ میرا مریم نواز صاحبہ سے اپیل کرتا ہوں میں ان سے کہ ہمارا یہ بھائی کا ناحق جو قتل ہوا ہے
اس کے بارے میں ضرور سوچیں. CCD کو یہ مقدمہ دے کے ان کا جیسے میرے بھائی کا انہوں نے قتل کیا ان کو بھی اسے قتل کیا جائے تاکہ علاقے میں امن و سکون ہو سکے, ہمارے تھانے اس ملت ٹاؤن میں بھی امن و سکون ہو سکے, ہمارے شہر میں امن و سکون ہو سکے. ہم اپیل کرتے ہیں حکومت سے کہ ہمارا یہ جو مسئلہ ہمارا کھڑا ہو گیا اس کو حل کیا جائے. ناظرین کرام, متاثرہ خاندان کی گفتگو آپ سن رہے ہیں, مقتول کے بھائی کی گفتگو آپ نے سنی. ہماری آف کیمرہ پورے علاقہ مکینوں سے بات ہوئی. واقعہ آپ کے علم میں آ گیا کہ ایک چھوٹے پودے کی ٹہنی کوئی لوگ دوڑنے جاتے ہیں, پیچھے سے ایک بچہ منع کرتا ہے کہ بھائی یہ پودا ابھی چھوٹا ہے, آگے ایک بڑا درخت ہے, اس کی ٹہنی توڑ لو. خاندان کے دماغ پہ شاید خمار سوار ہوتا ہے, پیچھے سے آواز آتی ہے توڑ لے کوئی گل نہیں اسی ویکھ لینے ہیں. ناظرین کرام, یہ وہ انسانی رویہ ہے جو ہمارے ہاں نارملی رنگ بازی اور بدماشی کی ٹرم کے طور پر استعمال ہوتا ہے. کیا یہ متاثرہ خاندان کے ساتھ ظلم کرنے والے لوگ اتنے طاقتور ہیں کہ ہمارے ادارے ابھی تک انہیں ہاتھ نہیں ڈال سکے؟ متاثرہ خاندان RPO فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا کے پاس گیا, انہیں آج تک کا ٹائم دیا گیا کہ ہمیں 12-13 تاریخ تک کا ٹائم دے دیا جائے, لیکن پولیس کی ابھی تک کی جو باڈی لینگویج ہے میٹھی گولی ضرور دے رہے ہیں. متاثرہ خاندان کو مطمئن کر کے ضرور بھیج رہے ہیں, ان کے ساتھ کسی طرح کی بد زبانی نہیں کی گئی, لیکن سوال یہ ہے کہ کام کیوں نہیں ہو رہا؟ ایسی کون سی مصلحت آڑے آ رہی ہے کہ ملزمان ابھی تک پولیس کی پہنچ سے دور ہیں؟ یہ وہی پولیس ہے ناظرین کرام, یہ وہی فیصل آباد پولیس ہے, ٹیم مجرم کون, جس کے قصیدے بیان کرتے ہوئے اکثر رپورٹ کرتی ہے کہ یہ پاتال کی تہہ سے بھی اپنا ملزم ڈھونڈ نکالتے ہیں. ہم نے رپورٹ کیا کہ فیصل آباد پولیس علاقہ غیر پشاور KP کے سندھ سے بھی ایون اپنے ملزمان کو ڈھونڈ کے لے آتی ہے. ہم نے رپورٹ کیا دبئی اور سنگاپور جیسے ممالک سے بھی فیصل آباد پولیس اپنے ملزمان کو ڈھونڈ کے نکال لیتی ہے. ملت ٹاؤن میں ناحق قتل ہونے والے ایک شخص کے ملزمان کے ساتھ آخر ایسا کون سا بڑا شخص انوالو ہے؟ آخر ایسی کیا مصلحت ہے پولیس کو؟ آخر پولیس کو ایسے کون سے طاقتور ہاتھ روک رہے ہیں کہ یہ ملزمان ابھی تک اسی علاقے میں دندناتے پھر رہے ہیں؟ کچھ نے کورٹس سے لیوریج لی, لیکن جو مرکزی ملزم ہے وہ مبینہ طور پر بغیر ضمانت کے ابھی تک اس علاقے میں دندناتا پھر رہا ہے. سوال یہ ہے کہ آخر یہ ملزمان کتنے طاقتور ہیں؟ کیا یہ ریاست سے زیادہ طاقتور ہیں؟ کیا یہ قانون سے بالا تر ہیں؟ کیا یہ خاندان انصاف کے حصول کے لیے ایسے ہی روتا رہے گا؟ اور اگر یہ خاندان انصاف کے حصول کے لیے ایسے ہی روتا رہے گا تو پھر ہمارے ادارے کہاں ہیں؟ ناظرین اکرام, فیصل آباد میں تھانہ ملت ٹاؤن کی حدود میں ایک ایسا افسوسناک واقعہ پیش آتا ہے جو ہمارے معاشرے میں بڑھتے ہوئے عدم برداشت اور ہمارے نظام انصاف پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ٹیم مجرم کون متاثرہ خاندان کے ساتھ موجود ہے. ہمارے ساتھ وہ دکھی بہن موجود ہے جن کا بھائی صرف اس وجہ سے بے گناہ قتل کر دیا گیا کہ وہ ایک لڑائی کی صلح کروانا چاہتا تھا, ایک اس معمولی لڑائی کی جس میں ایک پودے کی, ایک درخت کی چند ٹہنیاں توڑنے سے منع کرنا شاید اتنا بڑا جرم بن گیا کہ ایک ہستہ بستہ گھر اجڑ گیا. بات کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں اس دکھیاری بہن کی آواز آپ تک پہنچانے میں, پتہ کرنے میں کہ آخر کیا اتنا بڑا جرم ہے یہ کسی کی صلح کروانا, کسی کو اس بات سے روکنا کہ بھائی لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. السلام علیکم بہن, ہم آپ کی تکلیف میں برابر کے شریک ہیں, ہمیں دکھ ہے, افسوس ہے, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اللہ کرے آپ کو انصاف ملے, آپ کو صبر ملے. بتائیے گا یہ معاملہ کیا ہے؟ کیا ایک ہستہ بستہ گھر اتنی سی بات پہ اجڑ جانا یہ کیا ہے؟ ہوا کیا آپ کے بھائی کے ساتھ؟ کیا پہلے سے کوئی پلانڈ چیز تھی یہ, یا یہ اچانک قیامت ٹوٹ پڑی آپ لوگوں؟ بس یہ پلانٹ کا تو پتہ نہیں ہمیں, لیکن اچانک سے یہ سب کچھ ہوا ہے. بھائی کو اطلاع ملی کہ ادھر لڑائی ہو رہی ہے, بچے آپس میں جھگڑ پڑے, پر لیکن وہ صلح ہوگی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے صلح کر لینی ہے, بس اب یہ ہم ایک جگہ پر رہتے ہیں تو یہ لڑنا جھگڑنا اچھی بات نہیں ہے. اس کے بعد 10-15 منٹ کے بعد انہوں نے ایک دم سے 20-25 لوگ آئے, انہوں نے دکان بھائی کی, چھوٹے بھائی کی تھی, وہ توڑ دی.
पत्थर वगैरह मारे। उसके बाद दोबारा से झगड़ा शुरू हो गया। इन भाई को इतला मिली, इन्होंने कहा कि मैं जाता हूँ, जाके देखता हूँ कि ऐसा क्यों है, मैं ज़रा सुलह सफाई करवा देता हूँ। बहुत अच्छे और नफीस और नाइस भाई था मेरा। उस जैसा इंसान कोई भी नहीं। बेशक आप पूरे मोहल्ले से और पूरे एरिया से आप इसकी गवाही ले सकते हैं। बाजी, आपसे बात करने से पहले मेरी पूरे इलाका मकीनों से बात हुई और जितनी सिफ़ात लोगों ने उनकी बयान की हैं वो शायद ऑन कैमरा बयान की भी नहीं जा सकती। उन्होंने ये बताया कि कितने लोगों को ये हेल्प आउट करते थे कि दाएं हाथ से बाएं हाथ को पता नहीं चलता था। आपकी गली सारी की सारी ग्रीन है, उसका क्रेडिट उनको जाता था कि वो प्लांटेशन करते थे। एक मस्जिद है जिसकी होली सोली तामीर का ज़िम्मा उन्होंने खुद ईंटें गारा पत्थर उठा के जो है वो किया। ऐसा शख्स जो किसी की लड़ाई बर्दाश्त नहीं कर सकता था, क्या ऐसा समझती हैं कि क्या ऐसा हुआ कि वो अपनी जान से चले गए? बस ये तो मैं अल्लाह ताला के फ़ैसले, अल्लाह ताला की रज़ा है, इसमें मैं नहीं कह सकती। जिसका वक़्त आता है वो चला जाता है, लेकिन इन लोगों ने हमारे साथ बहुत बड़ा जुल्म किया। और अभी तक सबसे बड़ी बात ये है कि उन्होंने अभी तक कोई गिरफ़्तारी अमल में नहीं आ सकी। 15, 10, 12 दिन हो चुके हैं, लेकिन मेरे भाई के साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ है ना, मज़लूम, और इतना मज़लूम शहादत कहूँगी मैं उसकी, कि बहुत उन्होंने जुल्म ज़्यादती बहुत ज़्यादा की है। हमने कभी ऐसे बातें नहीं की, लेकिन हमें आप भाई मैरिड थे, आपके कितने बच्चे हैं, उनके क्या क्या एजेस हैं? 4 बेटियां और 1 बेटा है। ये देखिए छोटा बेटा है, इससे छोटी 2 माह की बेटी है उसकी। 2 माह की बेटी? हाँ जी, 3 बेटियां माशाल्लाह बड़ी हैं। ये काफ़ी अरसे के बाद दूसरी शादी हुई थी, उसकी बच्ची थी। आप एक बहन है, हमारी जो सीएम पंजाब हैं वो भी एक बहन है, एक बेटी हैं, एक माँ है। वो माँओं का, बहनों का, बेटियों का दर्द समझती हैं। वो दावा करती हैं कि मेरे होते हुए इस सूबे में नाइंसाफ़ी नहीं हो सकती, लेकिन यहाँ देखा जा रहा है 2 हफ्ते गुजरने वाले हैं, मुल्ज़िमान कुछ जो हैं वो अदालती लेवरेज लेके बैठे हुए हैं, कुछ मफरूर हैं। पुलिस कहाँ स्टैंड कर? काविश है, भाई जा रहे हैं, भतीजे जा रहे हैं, बेटे जा रहे हैं, लेकिन अभी तक हमें कुछ हासिल नहीं हो सका। अभी तक किसी की गिरफ्तारी अमल में नहीं आ सकी। और अगर आपकी आवाज़ पहुंच रही है सीएम साहिबा तक, सीएम साहिबा से जी बिल्कुल अपील है हमारी कि खुदारा हमारी बात पे गौर करें और हमें इंसाफ दिलाया जाए, उनकी मेहरबानी होगी, क्योंकि इंसाफ दिलाना उनका हक है और दिलाना चाहिए, उनका फ़र्ज़ है ये। और अच्छा, पुलिस की कारकर्दगी से पूरी फैमिली अभी तक मुतमईन नहीं है, कोशिश के बावजूद भी अभी तक कोई हाथ नहीं कह रहे हैं कि दिन रात जा रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ हासिल नहीं हुआ। किसी एक बंदे की गिरफ्तारी नहीं हो सकी, जो हमारे सामने भी हैं। ये नहीं कि वो कहीं फ़रार हो गए, सिर्फ वो कातिल मफरूर है, बाकी सारे इधर ही फिर रहे हैं, लेकिन अभी तक। अच्छा बाजी, ये भी एक बहुत बड़ा पॉइंट होता है कि एक ख़ानदान पहले मुतासर है, एक फ़र्द चला गया दुनिया से, कुछ अफराद ज़ख्मी हैं। क्या सोशल प्रेशर भी आता है इधर उधर से कि जी चलो मुका लो, गाल लूँ, चलो सुलह कर लो? ऐसी कोई बात नहीं है, और हमने मकानी भी नहीं है। बस अल्लाह ताला बेहतर करे जो हमारे हक़ में। इंसाफ के तकाज़े आप चाहती हैं कि पूरे हों? इंसाफ होना चाहिए हमें। नाज़रीन इकराम, एक दुखी बहन की गुफ्तगू आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, और एक वो सुलह जो शख्स, एक वो नेक सीरत इंसान जिसकी पूरा इलाका गवाही दे रहा है कि वो लड़ाई झगड़ा करने वाला नहीं था। वो एक बच्चों से शुरू होने वाली लड़ाई में सुलह जोई के लिए गया, जहाँ पर मुश्तल एक मॉब ने, एक पूरे ग्रोह ने जो है उन पे हमला किया और आहनी राड से ऐसा उनके ऊपर अटैक किया गया कि वो अपनी जान की बाजी हार गए। और उस पे जो मुज़ाहका खेज़ नाज़रीन इकराम बात यह है कि हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी सबसे बड़ा सवालिया निशान है। तकरीबन 2 हफ्ते इस अलमनाक वाक़े को गुजर गए, हमारे इदारे कहाँ स्टैंड करते हैं? जहाँ साहिबान से पूछा जाता है कि अभी तक क्या हुआ, तो वो टाल मटोल, आएँ बाएँ शाएँ के अलावा कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे पाते। कहा जाता है कि कोशिश कर रहे हैं, रेड्स किए जा रहे हैं, जबकि हमारे ज़राए ये बताते हैं कि मुबैना तौर पर ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया कि पुलिस की सरगर्मी कहीं पे नज़र आती हो, पुलिस सरगर्म नज़र आती हो कि इस ख़ानदान को इंसाफ दिलाना है। जो लेवरेज लेकर ज़मानतें करवा कर कबल अज़ गिरफ़्तारी साइड पे हो गए, उसके अलावा जो दूसरे लोग हैं जो अभी तक मफरूर हैं वो भी पुलिस की पहुंच से दूर हैं। और एक दुखियारी बहन सीएम पंजाब से ये दरख्वास्त करती हुई नज़र आई, आंखों में आंसू लिए, कपकपाते होंठों के साथ ये फरियाद करती हुई नज़र आई कि आप एक माँ हैं, आप एक बहन हैं,
آپ ایک بیٹی ہیں, اگر آپ ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو انصاف نہیں دلا پائیں گی تو پھر شاید یہ دعوے کوسچن مارک ہیں کہ اس صوبے میں مکمل امن اور امان ہے. ناظرین کرام, مقتول کی بیٹی جو ایک طالبہ ہے مریم ہمارے ساتھ موجود ہے, اور مریم اپنے بابا کو یاد کرتے ہوئے ہر تھوڑی دیر کے بعد آنسو بہانا شروع کرتی ہے. کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے اس سے بات کریں, وہ ہم سے بات کرنے کی جو ہے وہ اگر اس پوزیشن میں ہے تو ہم کچھ جو ہے وہ اس سے پوچھ سکیں کہ بابا کس جرم کی پاداش میں اس دنیا سے گئے. السلام علیکم بیٹا. سب سے پہلے تو بیٹا ہم آپ کے دکھ میں شریک ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. کیا ایسا واقعہ ہوا کہ جس دن کا یہ واقعہ اس دن کیا ہوا تھا؟ میرے بابا نماز پڑھ کے گئے ہیں یہاں سے, ہم سے بات کر کے گئے ہیں. ہم اوپر تھے, میں اوپر تھی. ٹائم کیا تھا؟ یہ تھا 5:30 کا ٹائم تھا, شام کا 5:30. جی بابا گھر پہ تھے؟ جی نماز پڑھ رہے تھے, گاڑی لے کے آئے ہیں نیو, نماز پڑھ کے گاڑی میں گئے ہیں. فون آیا, میں اوپر تھی. بابا نے کہا کیا ہوا, ایسے کہہ کے نا یہاں سے چلے گئے. میں نے ان کو آواز دی بابا کہاں گئے ہیں, کہتے بابا کہہ رہے ہیں شادی پہ جانا ہے, نیچے آ جاؤ. میرے پاپا کی دوست کی شادی تھی, وہ چلے گئے. بعد میں ہمیں یہی خبر آئی کہ پاپا کے سر پہ چوٹ لگی, ہم سے نہیں سہا گیا. ہم نے کہا اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کی کہ میرے پاپا ٹھیک ہوں. ہم نے نمازیں پڑھی, ہم نے زکوٰۃ دیا, ہم نے اتنا کچھ کیا, ہم سے نہیں دیکھا گیا, مجھ سے نہیں دیکھا گیا. ہم آپ سے دعا کرتے ہیں میرے پاپا ہم انصاف دے دیں. مریم نواز ہم سے دعا کرتے ہیں, ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف دے دیں پلیز. وہ ظلم ان پہ ہمارے پاپا کے اوپر بہت کیا انہوں نے. مریم بیٹا یہ بتاؤ کہ آپ کی زندگی میں کبھی آپ کو یاد ہے کہ آپ کی بابا کی کسی کے ساتھ کبھی لڑائی ہوئی ہو؟ نہیں, میرے بابا اتنے اچھے انسان تھے, لڑائی ہو بھی گئی تو معافی میرے بابا مانگتے تھے. اچھا, ہم نے یہاں پہ بات کیا کچھ لوگوں سے, انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو بچوں کی لڑائی تھی اس میں جو پہلی صلح ہوئی تھی کچھ دیر قبل, اس میں بھی آپ کے بابا نے جا کے سب کی طرف سے معافی مانگی. جی میرے بابا ہی مانگتے, ہمارا قصور ہمارے بابا جا کے معافی مانگتے تھے. اتنے اچھے انسان تھے. آخری بات کیا ہوئی آپ کی بابا سے؟ میری آخری بات پتہ نہیں, یاد نہیں. ہماری بات ہوتی رہتی تھی, جاتے وقت بابا نے اتنا ہی کہا مریم کام کیا کرو. کیا چاہتے تھے بیٹیاں بڑی ہو کر جو ہیں وہ کیا کریں, کیا سپنے کیا تھے, ان کے خواب کیا تھے کہ میری بیٹیاں کس لیول تک پڑھائی کریں, کیا بنیں؟ میرے بابا کی خواہش تھی پڑھیں, کچھ بنے. میرا خواب تھا میں فوجی بنوں. میں اپنے بابا کو کہتی تھی بابا میں فوجی بن کے آپ کو یہاں سے لے کے چلے جاؤں گی, یہ دنیا یہاں پہ رہنے والی بالکل نہیں ہے, میں آپ کو لے کے یہاں سے دور چلی جاؤں گی. سارے ہنستے ہوتے تھے. میرے بابا نے کہا, پاپا کہتے ہوتے تھے انشاءاللہ میں آپ کو فوجی بناؤں گا. میرے بابا کہتے ہوتے تھے میں تمہیں فوجی بناؤں گا. میں کہتی ہوتی تھی بابا میں آپ کو یہاں سے لے کے چلی جاؤں گی دور. یہ سارے ہنستے ہوتے تھے. میرے بابا نہیں ہنستے تھے, وہ ہنستے تھے, پر بعد میں کہتے ہوتے تھے انشاءاللہ. آپ بہنوں میں بڑی ہو؟ میں چھوٹی ہوں, سیکنڈ پہ ہوں. سب سے زیادہ پیار کس سے کرتے تھے؟ میرے بھائی سے, میری بڑی بہن سے, میری چھوٹی بہن سے, مجھ سے, سب سے کرتے تھے, برابر رکھتے تھے ہمیں, کبھی اونچ نیچ کا فرق نہیں کیا تھا. ناظرین کرام, کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جو دل پہ پتھر رکھ کے رپورٹ کرنے پڑتے ہیں. ٹیم مجرم کون نے بہت بڑے بڑے سانحات رپورٹ کیے آپ کے سامنے, بہت بڑے بڑے انسیڈنٹس رکھے, لیکن اس بیٹی کے آنسو شاید آسمان کا کلیجہ پھاڑ دیں. یہ مریم اس مریم سے مخاطب ہے جو اس صوبے کی ماں ہونے کی دعوے دار ہیں. اس مریم کے سامنے یہ مریم فریاد کر رہی ہے کہ محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ, یہ 9th کلاس کی مریم آپ کے سامنے دست بدستہ سوال کرتی ہے کہ اس کے باپ کو ناحق قتل کیا گیا, اس انسان کو قتل کیا گیا جو اس علاقے میں شرافت کا سمبل تھا, جو اس علاقے میں ایک کیئرنگ باپ ہونے کا سمبل تھا, جس نے اس علاقے کی تقدیر سنوارنے کے لیے اپنے وسائل کے بیانڈ جا کر لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کیا, ان کی مدد کی. اور وہ شخص جو کسی کا گناہ ہوتے ہوئے کسی کی جگہ پہ صلح کروانے کے لیے جا کے معافی مانگتا تھا, اسے بے گناہ بے خبری میں قتل کر دیا گیا. متاثرہ خاندان اپیل کرتا ہے
کہ حکومت اس واقعے پہ، اس سانحے پہ فوری طور پہ نوٹس لیتے ہوئے تمام کلپریٹس کو فوری طور پہ گرفتار کرے اور انہیں قرار واقعی سزا دلوائے۔ ناظرین، مریم کی گفتگو آپ نے سنی اور جویریہ ہمارے ساتھ موجود ہے، مقتول کی بڑی بیٹی۔ بڑے خواب تھے، مقتول کے خواب تھے، بیٹی کو کچھ بنانا چاہتے تھے، اور جویریہ جو ہے یہ بھی میٹرک کے پیپرز دے رہی ہے۔ جویریہ سے کوشش کرتے ہیں بات کرنے کی۔ بیٹا السلام علیکم۔ بیٹا اللہ کریم آپ کو صبر دے، اللہ کریم آپ کو مضبوطی عطا فرمائے۔ بتائیے جس دن یہ واقعہ ہوا آپ کہاں تھیں، کیا کر رہی تھیں، کیسے اطلاع ملی آپ کو اس کی؟ میں بابا مجھے لینے آئے تھے، میرا پیپر ہوا تھا اس دن، لینے آئے تھے، میں بابا کے ساتھ 2 گھنٹے رہی ہوں۔ اس کے بعد ہم گھر آئے، میں صفائی کر رہی تھی، بابا میرے پاس کھڑے تھے، عصر کا ٹائم تھا، نماز پڑھی اور اس کے بعد ہم کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے، چلے گئے۔ اس کے بعد ان کے چوٹ کی خبر ملی ہمیں۔ آپ آف کیمرہ مجھے بتا رہی تھی کہ میں نے بابا سے پوچھ کے اپنا فیوچر ڈیسائیڈ کرنا تھا۔ آپ نے میٹرک میں سبجیکٹ بھی کمپیوٹر سائنس رکھا، جو آپ نے مجھے بتایا کہ بابا کے کہنے پہ رکھا ہے۔ نہیں بات ہو سکی بابا سے کہ میٹرک کے بعد کیا کرنا ہے؟ جی میں سوچ رہی تھی کہ پوچھوں بابا سے کہ کیا کرنا ہے، میں نے کون سے کالج میں پڑھنا ہے آگے، بس نہیں پوچھا۔ میں نے سوچا کہ پیپرز کے بعد پوچھوں کہ میرے پیپر پڑے ہوئے تھے۔ ابھی پھر بابا سے مشورہ کرنا تھا۔ اچھا جویریہ مجھے یہ بتاؤ بیٹا کہ باپ جو ہے وہ بیٹیوں سے زیادہ ایفیلیٹڈ ہوتے ہیں، کبھی بہنوں کی آپس میں اس بات پہ لڑائی ہوئی کہ تمہارے ساتھ بابا زیادہ پیار کرتے ہیں، میرے ساتھ کم کرتے ہیں؟ نہیں، بابا سب کو برابر رکھتے تھے، کہتے میرے سارے بچے میرے لیے برابر ہیں۔ اب ناحق قتل جو ہے وہ پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے، اور بغیر کسی جرم کے، بغیر کسی قصور کے، بغیر کسی جھگڑے کے ایک دم آپ کے سر پہ قیامت ٹوٹتی ہے۔ آپ کو خبر ملتی ہے کہ پہلے آپ کے بابا زخمی ہوئے، کچھ دیر کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ ایک ایڈمنسٹریٹر ہمارے صوبے کی جو ہیں وہ بھی ایک خاتون ہیں، وہ ایک بیٹی ہیں، جیسے آپ ایک بیٹی ہیں، وہ ایک ماں ہیں، وہ ایک بیوی ہیں، بہن ہیں۔ وہ دعویٰ کرتی ہیں کہ میرے ہوتے ہوئے میرے صوبے کی بیٹیوں کے ساتھ، میرے صوبے کی بہنوں کے ساتھ، ماؤں کے ساتھ کسی طرح کی ناانصافی نہیں ہو سکتی۔ آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کے ساتھ ابھی انصاف ہو رہا ہے؟ ابھی تک تو کچھ نہیں کیا، ہمیں آج 11 دن ہو گئے، ابھی تک کچھ نہیں ہوگا ہمارے۔ میں بس، میرے بابا بے قصور تھے، میں انصاف چاہیے، بہت اچھے انسان تھے، میں انصاف چاہیے بس۔ آپ شکوہ ہم کس سے کر سکتے ہیں؟ اپنے اداروں سے، اپنے ایڈمنسٹریٹرز سے۔ اتنے دن ہو گئے، 2 ہفتے ہونے والے ہیں اس واقعے کو۔ ہم نے علاقہ مکینوں سے بات کی، یہاں پہ آپ بیٹی ہو، آپ کا اشک بار ہونا بنتا ہے۔ میں نے باہر گلی میں جس شخص سے بات کی وہ اس کو ایسا ہی محسوس ہوتا تھا جیسے اس کا سگا بھائی دنیا سے چلا گیا۔ اگر کوئی چھوٹا بچہ تھا تو وہ ایسا ہی دکھی ہے جیسے اس کا باپ دنیا سے چلا گیا۔ کیا کہتی ہیں ہمارے، اگر آئی جی پنجاب سن رہے ہیں، مریم نواز شریف صاحبہ آپ کو سن رہی ہیں، اگر اعلیٰ عہدیدار ہیں جو فیصل آباد سے ہٹ کر ہیں، جو ہمارا صوبہ چلاتے ہیں، جو ہمارا سسٹم چلاتے ہیں، ان کو ایک بیٹی کیا کہے گی؟ بولیں بیٹا، آپ کو سب سن رہے ہیں اگر، تو پھر آپ بولیں۔ انصاف چاہیے بس ہمیں بس۔ ناظرین کرام، ایک بیٹی اس سے زیادہ اور کیا ڈیمانڈ کر سکتی ہے کہ ایک ہنستا بستا بیٹیوں کی خوشیوں والا گھر جو ہے وہ محض اس بات پہ اجاڑ دیا جاتا ہے کہ چند درندے، ایک غول، ایک بدماشوں کا جھنڈ جو ہے ایک اس شخص کو بے گناہ قتل کرتا ہے جو ایک چھوٹے بچوں کی لڑائی کا میٹر سارٹ آؤٹ کروانے کے لیے انٹروین کرتا ہے۔ وہ جہاں پہ جاتا ہے وہ صلح کی بات کرتا ہے۔ اس کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ خود اپنے گھر سے چل کے اس معاملے کو ختم کروانا چاہتا تھا، جو بنیادی طور پہ کچھ تھا ہی نہیں۔ ایک پودا ہے، ایک درخت ہے، اس کی ٹہنیاں توڑنے سے منع کرنے پر ایک لڑائی ہوتی ہے، اس لڑائی کی صلح ہو جاتی ہے، اور یہ شریف النفس شخص اپنے گھر سے نکلتا ہے اس معاملے کو ختم کروانے کے لیے، لیکن واپس آتی ہے تو وہ خبر آتی ہے افسوسناک کہ اس کے سر پہ کسی نے آہنی راڈوں سے حملہ کیا ہے۔ وہ تشویشناک حالت میں اسپتال میں ہے۔ بیٹیاں جو اپنے باپ کی راج دلاری ہیں اور انہیں اپنے والد سے آخری بات کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا، انہیں ملتی ہے تو صرف ایک افسوسناک، ایک غمناک خبر ملتی ہے کہ ان کا والد اس دنیا میں اب نہیں رہا۔ بیٹیاں آنکھوں میں آنسو لیے ارباب اختیار سے یہ امید لگائے ہوئے ہیں، یہ سوال کرتی ہیں، یہ
रिक्वेस्ट कर रही हैं कि उन्हें इंसाफ दिया जाए। जिन जालिमों ने, जिन दरिंदों ने इनके बाप की ज़िंदगी छीनी, उन्हें भी ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाए कि फिर कोई बेटी यतीम ना हो। नाज़रीन इकराम, शायद टीम मुजरिम कौन के लिए सबसे मुश्किल लम्हा वो होता है जब किसी मुतासरा ख़ानदान के साथ गुफ्तगू करना मकसूद होती है, और जिस वक्त आंखों में आंसू होते हैं, जिस वक्त पूरे इलाके में कोहराम मचा हुआ होता है, जब सफ़े मातम बिछी हुई होती है, उस वक्त किसी किस्म का हौसला देना शायद दुनिया का मुश्किल तरीन काम होता है। मेरे साथ मकतूल की एक प्यारी सी 2-3 माह की बच्ची है, गोद में लिए हुए बेवा, आंखों में आंसू लिए अपने कत्ल होने वाले शौहर के लिए इंसाफ मांगती हैं। वो पूछती हैं कि आखिर गुनाह क्या था, आखिर क्या ऐसा हो गया था कि एक शख्स को इतनी बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। कोशिश करते हैं मुतासरा खातून से, बेवा से बात करने की। अस्सलाम वालेकुम बाजी, बताइएगा क्या आपको बताकर घर से निकले जिस दिन ये वाक़या हुआ, आखिरी बात आपकी उनके साथ क्या हुई? हड़बड़ाहट में निकले, फ़ोन कॉल सुन के निकले, हुआ क्या था, कुछ याद है? जी, इन्होंने इधर इसर की नमाज़ पढ़ी है, मैं इधर पास ही बैठी थी। मुझसे कहा उन्होंने कि शादी पे जाना है, तैयारी कर लो खुद भी और बच्चों को भी तैयार करो, हमने 6-7 बजे तक निकलना है घर से। मैंने उधर जाना है शादी वाले घर, पहले दुल्हन को ड्रॉप करने। वो यहाँ से गए हैं, गाड़ी की चाबी उठा के गेट के पास, मुझे लगा कि वो शादी वाले घर चले गए हैं। गेट के बाहर गए हैं, वहाँ पे उन्हें कॉल आई है, उन्होंने उधर ही गाड़ी की चाबी रखी और बाइक लेके निकल गए हैं। हमें लगा कि वो शादी वाले घर चले गए हैं, हम इधर तैयार हो रहे हैं। तो तकरीबन 1 घंटे के बाद मुझे कॉल आती है सिस्टर की कि भाई किधर हैं। मैंने उनसे कहा कि वो तो शादी वाले घर गए हैं। कहती नहीं, मुझे कॉल आई है कज़न की कि उनकी लड़ाई हो गई थी, चोट लगी है सर पे, वो तो हॉस्पिटल में है। आपको बदरिया टेलीफोन कॉल किसी ने इत्तला दी कि लड़ाई हुई? ये इतला मुझे उनके हस्बैंड को कॉल आई थी कि उनको चोट लगी है, आप हॉस्पिटल पहुँचे। और बाकी फैमिली जो है खुद मकतूल जो हैं वो हंसी खुशी एक शादी के फंक्शन में जाने के लिए पूरी फैमिली तैयारी कर रही है। हंसी खुशी तैयार हो रहे थे हम लोग। छोटी को मैंने तैयार कर दिया, मैं खुद तैयार हो रही हूँ, बड़ी बेटियाँ तैयार हो रही हैं, सब तैयार हो रहे हैं। हमें नहीं पता था, वो हमें तो यही कह के निकले कि मैं शादी वाले घर जा रहा हूँ, आप लोग रेडी रहे, मैं 7 बजे तक ले जाऊँगा आप लोगों को। उन्होंने आपको बताया कि ये जो बच्चों की लड़ाई थी, इसमें वो पहले भी बच्चों की जगह पे जाके खुद माफ़ी मांग के एक दफ़ा तस्फिया करवा चुके हैं। जी, वो ज़ोहर की नमाज़ पढ़ के आए ना, तब उन्हें कॉल आई है भतीजे की कि चाचू लड़ाई हो गई, आप इधर आएँ। तो मैंने उन्हें कहा मुझे भी साथ लेके चलें। कहते क्यों, आपने क्यों जाना? मैंने कहा गुस्से में आके बंदा कुछ ऊंच नीच कर देता, मुझे साथ लेके चले। कहते नहीं, आप छोटी को लेकर ना घर पे रहो, मैं अभी आया। वो तकरीबन असर का टाइम वहाँ से आए हैं। तो मैंने उनसे पूछा, कहते सुलह सफाई करवा के आया हूँ उनकी, कि बात इतनी बड़ी नहीं है तो इसको इतना ना बढ़ाओ। पहली बार सुलह करवा के आए हैं, एक इंसान को सेटिस्फेक्शन होती है, उसके चेहरे पे खुशी होती है। क्या उस बात की खुशी थी? उनको लगता था कि मैं जो मामला सॉर्ट आउट करवा के आया हूँ वो ख़त्म हो गया है? जी, बिल्कुल सेटिस्फाइड थे वो कि मामला ख़त्म हो गया है, कि इतना बड़ा मामला नहीं था, सब क्लियर है। तो इधर बैठे हैं, वो असर की नमाज़ पढ़ी है, इधर घर ही कहते जाना है जल्दी, मैं मस्जिद नहीं जा रहा, इधर ही नमाज़ पढ़ लेता हूँ, शादी वाले घर जाना है, मैंने दुल्हन को लेने जाना है तो लेट हो जाऊँगा। यहीं पे नमाज़ पढ़ रहे हैं वो, इधर मैं बैठी हूँ पास। तो यहीं से मुझे कह के चले गए हैं कि आप रेडी रहो, मैं आता हूँ अभी। तो हमें तो यही लगा था कि वो शादी वाले घर जा चुके हैं, हमें नहीं पता था कि वो कहाँ गए हैं। और फिर अब ये हो गया, एक अफसोसनाक वाक़या है। इसकी जितनी मज़म्मत की जाए, इस पे जितना अफसोस किया जाए वो कम है। कोई बाजी ऐसे लफ्ज़ नहीं हैं जो हम आपके दुख को कम करने के लिए, आपको तसल्ली देने के लिए बोल सकते हैं। ये एक इंसान की अल्लाह ताला ने लिखी हुई थी, इतनी जो है वो उम्र तय थी, उन्होंने जाना था, वो चले गए। जिस मुद्दे पे हम आज बात कर रहे हैं वो हमारा सिस्टम है, हमारा कानून है कि 2 हफ्ते होने को हैं, मुल्ज़िमान अभी तक जो हैं वो पुलिस की पहुंच से दूर हैं। क्या फैमिली को तब तक सब्र आ सकता है जब तक उनके कातिल जो हैं वो बाहर दंदनाते फिर रहे हैं? सब्र तब तक नहीं है जब तक वो लोग वैसे ही नहीं मरेंगे जैसे उन्होंने मेरे शोहर को कत्ल किया था। वो बहुत अच्छे इंसान थे, उनका कोई कसूर नहीं था, उन्हें बहुत बेदर्दी के साथ मारा गया है। मेरी मरियम नवाज से यही गुजारिश है कि हमारे सामने उनको वैसे ही मारा जाए जैसे उन्होंने मेरे शोहर को मारा था। नाजरीन, तय तो ये है कि आँख का बदला आँख, कान का बदला कान और जान का बदला जान। जिस ख़ानदान का सरबराह नाहक कत्ल किया गया, वो पूरा ख़ानदान एक ही मुतालबा कर रहा है कि उनके मकतूल को इंसाफ दिलाया जाए। और इंसाफ के तकाज़े तब पूरे होंगे जब कातिलों को कानून हिरासत में लेगा, जब उन पे प्रॉपर केस चलाकर उन्हें ऐसी इबरतनाक सज़ा दी जाएगी कि इस ख़ानदान के रिश्ते हुए ज़ख्मों पर मरहम रखा
नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन मौजूद है मुतासरा ख़ानदान के साथ और बात हो रही है उस नाहक कत्ल की जिसकी वजह इतनी बुनियादी और सरसरी है कि सुनने वालों की शायद आंखें शर्म से झुक जाएं। एक दरख्त की पौधे की टहनियाँ तोड़ने से मना करना इतना बड़ा जुर्म कि एक इंसानी जान ज़ाया हो जाए और 3 से 4 लोग ज़ख्मी भी हों। क्या हुआ, किस तरीके से हुआ, मकतूल के भाई, फैमिली मेम्बर्स, अहले इलाका हमारे साथ मौजूद हैं और हम आपको हक़ाइक़ से आगाह कर रहे हैं। भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, बताइएगा क्या हुआ, क्या ऐसा जुर्म था आपके भाई का कि उन्हें अपनी जान से जाना पड़ा? बात तो मामूली सी थी, एक टहनी तोड़ने की, लेकिन वही जो टहनी तोड़ने का जो नुकसान है ना, वो हमारे भाई के कत्ल की शक्ल में जो हमारे सामने आया। वो इधर रहता था, हम जो है यहाँ से 2 किलोमीटर दूर रहते हैं। वो सिर्फ इससे वहाँ पे गया है कि मैं जो है ना देखता हूँ कि उनसे बात करता हूँ कि ये जो है ना मामला ये ख़त्म हो जाए, लड़ाई जो है ना ये ना दोबारा हो। लेकिन वो उनसे बात करने के लिए गया है, वहाँ पे जाके वो उन्होंने जो आगे से हमला किया है, तो उसमें जो है ना वो हमारे भाई की जो है ना वो जान चली गई। इन्होंने पहले जाके एक दफ़ा तस्फिया भी करवाया और तमाम लोगों के बिहाफ पे ख़ुद माजरत भी की। ऐसे ही हुआ ना कि हमने जो है ना बहुत कोशिश की है, कोई 5-7 बंदे गए हैं इनके पास, उनसे जो है ना माजरत भी की, उनसे ये भी कहा कि आप जैसा भी कहेंगे हम चौक में बैठ के आपसे माफ़ी मांग लेंगे, हमारी गलती है, अगर आप कहते हैं तो हम ये कर लेते हैं, और इसके अलावा जो अगर आप कहते हैं कि कोई मुआवजा तो वो भी हम देने को तैयार हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे नाजरीन को ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि बग़ैर कसूर के माजरत करना भी इधर से इस जानिब से एक बड़ेपन का मुजाहरा था। हालांकि इब्तदा वहाँ से की गई, वहाँ से पहला अटैक किया गया, प्लास से हमला किया गया, उसका रिबर्टल आया कि एक दूसरे नौजवान ने मुश्तिल होकर जो है वो पत्थर चलाया, बात हुई, बात ख़त्म हो गई, सुलह हो गई, वक्ती तौर पे जो है वो मामला ऐसे लगा कि सेटल डाउन हो गया। फिर ऐसा क्या हुआ कि एक मुश्तिल हजूम पूरा जो है वो हमला आवर होता है, फिर 1 घंटे के बाद दोबारा हमला आवर होता है और ये तीसरी अटेम्प्ट में जाके आपके भाई को अपनी जान से जाना पड़ा। ऐसे ही हुआ ना कि हमारे साथ जो उन्होंने वादा किया ना कि हम जो है नहीं कुछ भी नहीं करते हैं, उधर ही बैठ के जो है ना मामला जो सुलझा लेते हैं। ज़ाहिर है कि मोहल्लेदार हैं, एक जगह रहते हैं, तो इसलिए जो है ना उधर ही बैठ के जो है ना मामला सुलझा लेते हैं। लेकिन इसके बाद जो है ना वो हमें मालूम नहीं है कि उनको क्या हो गया कि वो जत्था बना के आ गए, हमारी दुकान पे तोड़ फोड़ की है, शीशे तोड़ दिए और भी गाल मगलोच भी की। बहुत मुश्किल से जो है ना कुछ चंद महल्लेदार जो है ना उन्होंने उनको मना किया कि भाई आप लोग हट जाओ, लेकिन वो ना मुश्तिल ही रहे हैं। उनके पास जो है ना कुछ चीज़ भी हो गई, लाजमी बात है, बाद में जो है राड भी उनके पास और भी चीज़ें आ गई। तो उस वक्त जो है ना हमारे भाई ने जो है ना कोशिश की कि इनके साथ जो है ना वो दोबारा जो है ना बातचीत करते। वहाँ पे जो है ना फिर दोबारा जो है ना वो बातचीत करने के जब वो गए तो उन्होंने आगे से जो है ना उन पे हमला किया है। उसमें जो है ना हमारे भाई जो दूसरे हैं वो भी ज़ाहिर है कि बचाने की कोशिश भी हुई और भी कुछ हुआ, लेकिन उसमें जो है ना हमारे भाई की जान चली गई। पुलिस का इसमें क्या किरदार है? अगर पहली दफ़ा जब अटैक हुआ था पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी गई, आपके भाई ने कहा कि उन्होंने ख़ुद अपनी बेटी को देखा जो रो रो के पुलिस को इन्फॉर्म कर रही थी कि यहाँ कुछ बड़ा हो जाएगा, खुदारा अब यहाँ पे आके बीच बचाव करवाएं। 1 घंटा गुजर गया, 2 घंटे गुजर गए, 3 घंटे गुजर गए। वो इदारे जो हमारी जान और हमारे माल के मुहाफ़िज़ हैं, जो ये दावा करते हैं कि आप जस्ट 15 पे कॉल कीजिए, हम 5 मिनट में आपके पास होंगे, 7 मिनट हमारा रिस्पॉन्स टाइम है। अभी तक 12 दिन गुजर गए इस सानहे को, मुल्ज़िमान अभी तक इनकी पहुंच से दूर हैं, वक़ूआ पे ये लोग टाइम पे नहीं पहुंच सके। क्या कहते हैं? हम तो यही कहते हैं कि इनकी जो है ना नाहिली की वजह से ये सानहा हुआ है। इनको जब झगड़ा हुआ है इनको जो है ना 3.5 मिनट की कॉल एक भाई ने की है, भतीजे मेरे ने, और एक दूसरे भतीजे ने उसने भी कॉल की है। अब उनकी जो है ना अपना 15 पे जो बात की है, कॉल की है, उनका ना पहुंचना जो है ना इस अपना मर्डर का जो है ना वजह बनी है। और अब तक उसके बाद जब केस ये हो गया, सारा कुछ हो गया, FIR जो हो गई, उसके बाद जो है ना पुलिस का जो है ना रवैया वो बहुत सर्द है। अभी तक कोई गिरफ़्तारी नहीं की उन्होंने। दूसरी पार्टी जो है उसके 4 बंदों ने जो है ना वो बेल करवा ली। जो असल मुल्ज़िम है 302 का,
वो उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई और ना ही गिरफ्तारी हुई है, ना कोई छापा ही हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ। अच्छा, मुझे बताइएगा कि हमारे ज़राए ये बताते हैं कि मुबैना तौर पर जब ये सानिहा हो गया, आपके भाई की जान चली गई, तब जब पहला रिस्पांस पुलिस ने दिया उसमें भी वो कातिल फैमिली के पास आकर बैठकर बाकायदा जो है टाइम स्पेंड करके वापस गए हैं। उस वक्त क्यों कोई एक्शन नहीं लिया गया? हम लोग जो है ना अपनी मुसीबत में गिरफ़्तार हो गए, भाई हमारा जो है वो फौत हो गया। हम लोग सब परेशान और हमें कुछ नहीं इल्म कि क्या कुछ हो रहा है उसके पीछे, लेकिन हमें इतला मिली कि वो जो है ना पुलिस आई थी बाद में आके वहाँ पे कोई चाय पानी पी के और वो वापस चले गए। क्या कहते हैं, क्या मुतालबा है आपका? आज 12 तारीख़ है, आज हमारे आला हुकाम की जानिब से दी गई डेडलाइन भी गुजर गई कि हम इतने दिनों में पकड़ लेंगे। क्या आपको कोई ऐसी सरगर्मी, पुलिस की एक्टिविटी नज़र आती है जो नॉर्मली नज़र आती है ऐसे केसेस में कि रेड्स हो रहे हैं, पुलिस जो है वो बड़ी लगी हुई है? क्या कहते हैं, अगर आला हुकाम आपको सुन रहे हैं, सीएम पंजाब आपको सुन रही हैं, आईजी पंजाब तक अगर आपकी आवाज़ जा रही है तो क्या कहें? हम तो सिर्फ यही कहेंगे कि जो भी मामला है उसको इंसाफ के साथ जो है ना डील किया जाए। हम नहीं कहते कि उनके साथ जुल्म किया जाए, उनके साथ किसी किस्म का, लेकिन जो हुआ है कम से कम जो है ना आईजी और ये अपना मोहतरमा मरियम नवाज साहबा, हमारी तो उनसे अपील है कि जो है ना इसको केस को देख के हुक्म जो मुतलका हुकाम है उनसे जो है ना इसके बारे में जो रिपोर्ट तलब की जाए और उन्हें सख्ती से जो है, हम कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो हमारी जो है ना बात सुनवाई नहीं हो रही। इंसाफ की फराहमी का मुतालबा करते हैं। नाज़रीन इकराम, आपने मकतूल के भाई की गुफ्तगू सुनी। मेरे साथ नौजवान मौजूद हैं जो उस वाक़े के चश्मदीद गवाह भी हैं, ख़ुद भी मुतासर हुए, इनको भी जो है वो ज़ख्मी किया गया। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइए। मेरा नाम मोहम्मद फ़ुरकान। फ़ुरकान, आपका मकतूल से क्या रिश्ता है? वो मेरे चाचा थे, सके चचा थे आपके। क्या हुआ था उस दिन? ऐसी क्या बात हो गई कि बात एक मॉब के अटैक तक और फिर एक इंसानी जान के ज़िया तक पहुंच गई? सर पहले तो बहुत नॉर्मल बात थी, हम तो इधर आ गए वापस, सुलह सफाई वाली बात शुरू हो गई, हम वापस अपने घर आ गए। बाद में हमें फ़ोन आया कि उन्होंने दोबारा अटैक कर दिया हमारे ऊपर। फिर हम इधर से गए दोनों, मेरे चाचा और मैं। जब उधर पहुँचे हैं तो देखा है कि मोहल्ले के बहुत सारे लोग इकट्ठे हैं उधर। तो हमने उधर जाके पूछा उनसे, तो उन्होंने हमें बताया कि वो आए और उन्होंने आके इधर अटैक किया। तो हम गए उनसे बात करने के लिए उधर, पर उन्होंने जब हम उधर गए वो पहले तैयार खड़े थे उधर कि हमला करना है हमने। हम जैसे ही उधर गए उन्होंने हमला शुरू कर दिया। संभलने का, बात का मौका नहीं दिया गया। बात उन बस वहाँ पर पहुँचे हैं तो ये काम शुरू हो गया। उनसे मेरे चाचा ने बोला भी है पर नहीं, उन्होंने बात नहीं सुनी, बस उन्होंने अपना काम शुरू किया और इसी दौरान मेरे चाचा की डेथ हो गई। आपको भी चोटें आई? चोट लगने के साथ, हाँ जी, मेरे यहाँ पर चोट लगी है। मुझे 3-4 बंदों ने पकड़ा था उधर, तो मुझे छुड़ाते हुए उनके जो ना ये मामला पेश आ गए। नाज़रीन किराम, गुफ्तगू आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, हमारी इलाका मकीनों से बात हुई। यहाँ पे हर आंख अश्कबार है। तमाम अहले इलाका जो हैं उस शरीफ़ुन नफ्स इंसान की शराफत की गवाही दे रहे हैं। हमारी जिस शख्स से बात हुई उसने आंखों में आंसू लिए गवाही दी कि वो सुलह जो इंसान था वो किसी और की लड़ाई में ख़ुद जाकर माफ़ी मांगकर सुलह सफाई की कोशिश करता था और उस शख्स का कसूर ये था कि वो मामलात को बिगड़ने से बचाना चाहता था। इलाका मकीनों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, आप एक ही इलाके में रहते हैं, यहाँ पे रहते हुए आपको अरसा हो गया, क्या कहेंगे? इतना अफसोसनाक वाक़या है और उससे भी बड़ी अफसोसनाक बात यह है कि इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं हो रहे, क्या कहते हैं? ये इन्हों की शराफत की जी गल है ना जी, उत्ते सन तकरीबन 20 साल हो गए। बहुत नहायत शरीफ आदमी ने, लड़ाई वाला इन्हों का मकसद ही कोई नहीं। असी भी इस गल से बड़े परेशान हाँ कि ये तो लड़न वाले बंदे ही नहीं, ये वकूआ क्यों होया और इन्हों जुल्म होया और बहुत ज़्यादा जुल्म होया और ज़्यादती हुई और सुनवाई इन्हों की बिल्कुल नहीं हो रही हो मुकम्मल तौर पर। गल है कि ये देखो वकूए नूं कितने दिन हो गए ने, कोई इन्होंने हेल्प नहीं है किसी भी नहीं। नाज़रीन इकराम, गुफ्तगू आपने सुनी, आज का प्रोग्राम आपने देखा और जाना कि किस तरीके से एक सुलह जो शख्स नाहक कत्ल कर दिया गया। नाज़रीन इकराम, बात यहाँ पे कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी की है, फैसलाबाद पुलिस की कारकर्दगी की है। DIG सुहेल अख्तर सुखेरा जो RPO फैसलाबाद हैं, मुतासरा ख़ानदान ने उनसे रुजू किया, उनसे बात की। RPO की जानिब से इस ख़ानदान को यकीन दहानी करवाई गई थी
کہ آپ کو 12 تک آپ کے ملزمان کو حراست میں لے لیا جائے گا. آج 12 ختم ہونے والی ہے, ڈیڈ لائن ختم ہوئی. ملزمان مبینہ طور پر اسی علاقے میں دندناتے پھرتے ہیں. بہت سی شہادتیں ایسی موصول ہوئیں کہ ملزمان اسی علاقے میں پھر رہے ہیں. پولیس کی کارکردگی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. متعلقہ تھانہ کیا کر رہا ہے؟ کتنے ریڈز ہوئے؟ کتنی مخلصانہ کوشش کی گئی ایک متاثرہ خاندان کو انصاف دلانے کے لیے؟ سی ایم پنجاب سے پورے خاندان نے اپیل کی ہے, آئی جی پنجاب سے پورے خاندان نے اپیل کی ہے کہ وہ ناحق ظلم کسی کے ساتھ نہیں چاہتے, لیکن ایٹ لیسٹ انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. کلپریٹس کو قانون کے کٹہرے میں لا کر ایسی قرار واقعی سزا ضرور ملنی چاہیے کہ 4 بیٹیوں کا باپ جو ناحق قتل کیا گیا, اس خاندان کے رشتے ہوئے زخموں پر مرہم ضرور رکھا جا سکے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.